कैसे तामीर हुए महल, कैसे खिश्त हुए संग, आइए जानते हैं शहर दिल्ली के बदलते रंग। कैसे तामीर हुए महल, कैसे खिश्त हुए संग, आइए जानते हैं शहर दिल्ली के बदलते रंग। कुछ अपनी तारीखें और कुछ वजूद पर करे नजर, कहाँ से कौन है हम हर हुदूद पर करे नजर। वक्त के साथ साथ कैसे लड़ी वक्त ने है जंग, आइए जानते हैं शहर दिल्ली के बदलते रंग। कैसे तामीर हुए महल, कैसे खिश्त हुए संग, आइए जानते हैं शहर दिल्ली के बदलते रंग। अगर आर्कियोलॉजिकल सर्वे ऑफ इंडिया के जरिए हुए सर्वे की बुनियाद पर हम दिल्ली का नक्शा बनाएं, तो ये एक गोल रंग की नजर आएगी। शिमाल की तरफ भोरगढ़, खेड़ा कलां और बैंकनर है। जनूब मगरिब की तरफ खरखरी नार, मशरिक की तरफ मंडोली, लोनी और जनूबी हिस्से में JNU और मशहूर गांव अनंगपुर है। दिल्ली के इर्द गिर्द अरावली पहाड़ में मुतअद्दिद जगह हजरी अहद के औजार मिले हैं, जिनसे बाज़ लोगों का अंदाजा है कि इस अहद में दिल्ली के आसपास बड़ी तादाद में कौमें आबाद थीं। 1984-85 की दरियाफ्त के बाद DK चक्रवर्ती और नयनजोत लाहिरी की टीम ने दिल्ली के अतराफ का जायजा लिया और पत्थर के ज़माने से मुताल्लिक 43 मकामात दरियाफ्त किए। इन मकामात में से एक जवाहरलाल नेहरू यूनिवर्सिटी की पहाड़ियां हैं, जहां पत्थर के औजार बनाए जाते थे। ताहम सबसे अहम मकाम अरावली के निचले दामन में वाक़े अनंगपुर या अड़ंगपुर है। इब्तदाई अहद की नदियों के आसार से अंदाजा होता है कि जमुना नदी भी कभी उस जगह के पास से बहती थी। 1991-92 में खुदाई में बहुत से पत्थर के अहद के औजार मिले हैं, जो अपनी सफाई सुथराई में बड़े मयारी हैं और बाज़ अदबने भी हैं। हिंदुस्तान में माक़बल तारीख का सबसे बड़ा मकाम अनंगपुर है। The most disappointing aspect is that archaeologists दिल्ली के अंदर पत्थर के अहद से मुतालिक सबसे मायूस कुन पहलू ये है कि आर्कियोलॉजिस्ट अभी तक इस अहद के इंसान का एक भी ढांचा बरामद नहीं कर सके। शायद टिटैनिक प्लेट की सरगर्मी, जलजले, सैलाब और अरावली पहाड़ की लगातार तनज़्ज़ुली से वो आसार मिट गए जिनको आर्कियोलॉजिस्ट पिछली 6 दहाइयों से तलाश कर रहे हैं। लेकिन इन खामियों के बावजूद ऐसे आर्कियोलॉजिकल सबूत काफी मिकदार में मौजूद हैं जो ये साबित करने के लिए काफी है कि पत्थर के अहद में दिल्ली के अंदर इंसानी आबादी थी, जो बतदरीज तरक्की करके नए हिजरी अहद तक पहुंची। दिल्ली के अंदर आर्कियोलॉजिकल के माहिरीन ने मंडोली को दरियाफ्त किया है, जो मशरकी दिल्ली की नंद नगरी में वाक़े है, और भोरगढ़ मौजूदा नरेला में शिमाली दिल्ली में वाक़े है। भोरगढ़ में मौखिर हड़प्पा की साइट 3 टीले हैं। इनमें सबसे पहले 1973-74 में खुदाई हुई थी, फिर 1992-94 में खुदाई हुई। ये खुदाई मशहूर आर्कियोलॉजिस्ट BSR बाबू ने की थी। इसके बाद जदीद हजरी अहद शुरू होता है। इसमें भी लोग शिकार और ग़िज़ा जमा करने पर ही गुजारा किया करते थे, लेकिन अब उन्होंने मुख्तलिफ फ़न्नी खूबियाँ और छोटे बड़े मुख्तलिफ औजार बना लिए थे। इनको माइक्रोलिथिक यानी छोटे पत्थर के औजार कहा जाता था। उन औजारों के जरिए
انہوں نے دستیاب ذرائع کا استعمال کر کے اپنے لیے وسائل فراہم کیے۔ اس دوران جماعتوں میں قیادت کا بھی آغاز ہوا ہوگا۔ جماعت کا ہر ممبر اپنی بہترین صلاحیتیں غذا جمع کرنے، شکار کرنے اور اپنے دفاع نیز حملہ ور لوگوں کا مقابلہ کرنے اور بہتر ہتھیار بنانے میں استعمال کرتا ہوگا۔ اس وقت ان مقامات پر آباد ہونا بھی شروع ہو گیا ہوگا جو ان کے لیے مناسب اور محفوظ تھی اور جہاں پانی کی بڑی فراوانی تھی۔ چھتیس گڑھ میں 31 مقامات پر راک آرٹ، جس کی تاریخ جدید ہجری عہد سے تاریخی زمانوں تک پہنچی ہے، ان کی دریافت ہوئی ہے۔ ان میں بعض ماقبل تاریخ کے بھی ہیں۔ چندیلی اور گوٹی ٹولہ جیسے گاؤں میں 30,000 سال پہلے مصوروں نے یہ تصویریں منقش کی ہیں جو خلا بازوں اور ایلین سے مشابہت رکھتی ہیں۔ اب کیا یہ محض آرٹسٹوں کا تخیل تھا یا حقیقت تھی، جس کا پتہ لگانا ابھی باقی ہے۔ دہلی میں اس طرح کی تخلیقی سرگرمیوں کا سراغ ابھی لگانا باقی ہے۔ قدیم بھارت کی وسعت کو دیکھتے ہوئے محقق اور دانشور اسے 3 ادوار میں تقسیم کرتے ہیں۔ قدیم دور کا آغاز ماقبل تاریخ سے 6 صدی تک مانا جاتا ہے۔ اس دور کو بھی 3 حصوں میں تقسیم کیا جاتا ہے۔ پتھروں اور وسطی پتھروں کے زمانے کا انسان نہ صرف جسمانی ترقی کر رہا تھا بلکہ پتھروں سے بنے اوزاروں کو بھی تکنیکی ترقی عطا کر رہا تھا۔ اس کے بعد 7000 سے 2000 قبل مسیح تک پتھروں کا زمانہ نو اور تانبے کا زمانہ مانا جاتا ہے، جس میں زرعی اقتصادیات کے ساتھ ساتھ انسان سماجی ترقی بھی کر رہا تھا، کیونکہ اب تک وہ مستقل رہائش کی شروعات بھی کر چکا تھا۔ تقریباً 2600 قبل مسیح سے لے کر 1900 قبل مسیح تک انسان نے بھارت کی تاریخ میں پہلی بار ہڑپا تہذیب کو ترقی دی۔ شہر کی شروعات ہوئی، سماج کا تانا بانا بھی دیکھنے کو ملتا ہے اور اقتصادی سرگرمی بھی نظر آتی ہے۔ اگرچہ دہلی میں یہ ترقیاں بہت بعد تک نہیں ہوئی تھیں۔ دنیا میں سب سے پرانے زراعتی گاؤں 8000 سے 6000 سال قبل مسیح تک ملے۔ ویسٹ ایشیا میں گیہوں اور باجرے کی کاشت سب سے پہلے شروع ہوئی۔ ہزاروں سال پہلے کتابت کی ایجاد سے قبل عین غزال میں سماجی تبدیلیاں بھی آئی ہوں گی۔ عین غزال ما قبل برتن سازی جدید ہجری عہد میں تقریباً 2000 سالوں تک نشو نما پاتا رہا۔ یوں تو عین غزال نے جدید ہجری عہد کے ماقبل برتن سازی کے بی عہد کے وسط میں آغاز کیا اور 700 سال تک چلا، یعنی تقریباً 7200 قاف میم سے 6500 قاف میم تک۔ بر صغیر میں موجودہ پاکستان کے مہر گڑھ میں گیہوں اور باجرے کی کاشت کے واضح ثبوت موجود ہیں۔ کھیتی باڑی کا آغاز قدیم اقوام کا ایک زبردست انقلابی قدم تھا، جس کے ذریعے پائیدار معیشت پیدا ہوئی اور ان کی بقا کے امکانات میں اضافہ ہوا۔ قحط اور سیلاب کی وجہ سے اگر ان کی آبادی کو نقصان پہنچے تو آس پاس موجود جنگلاتی زندگی ان کی بقا اور تحفظ کے لیے ایک اضافی ذریعہ تھی۔ درختوں کے اور جانوروں کے پالتو بنانے کا عمل مرد، عورت اور بچوں کے طویل ترین تجربات پر جو سینکڑوں بلکہ ہزاروں سالوں پر محیط تھے، ان کے ذریعے ممکن ہوا۔ لیکن یہ عمل انسان کے لیے ایک عظیم کامیابی تھی جس نے ہجری عہد کی اقوام کو پہلی شہری ریاستوں تک پہنچا دیا۔ یہی وہ زمانہ تھا جب ممکن قوموں کے درمیان بہتر ترسیل و ابلاغ کا آغاز ہوا اور لوگوں کی اظہار بیان کی صلاحیت میں غیر معمولی اضافہ ہوا۔ لیکن یہ بات ہم کبھی نہیں جان سکتے کہ وہ کون سی زبان بولتے تھے۔ آرکیولوجسٹ دہلی کے اندر بھی ابھی تک ماقبل تاریخ کی آرٹ وغیرہ کی باقیات دریافت نہیں ہو سکی ہیں، لیکن تمام مشکلات اور موجودہ ترقیات جنہوں نے ممکنہ ثبوتوں کو ضائع کر دیا، ان کے باوجود امید کی کرن ابھی زندہ ہے۔ شاید کہ کہیں کوئی قدیم اہل دہلی کا دبا ہوا ڈھانچہ مل جائے
تو ماہرین یہ طے کر پائیں گے کہ قدیم دہلی والے کس طرح دکھائی دیتے تھے۔ ہم کو یہ بھی امید ہے کہ ایک دن ہم دہلی کے قدیم ترین باشندوں کی تخلیقی کامیابیوں اور ماحولیات میں انسانی مداخلت کو دریافت کر سکیں گے، جو پھیلی ہوئی آبادی کی وجہ سے بہت زیادہ ظاہر نہیں ہوئی، اور چونکہ وہ ماحولیات کے ساتھ ہم آہنگ تھے، اسی لیے انہوں نے ماحول کو زیادہ تبدیل نہیں کیا۔ ابتدائی ہندوستانی تاریخ دہلی سے گریز کرتی ہے، لیکن زیادہ نہیں۔ ہندوستان میں قبائلی تمدن میں جو ابتدائی ہجری زمانے یعنی 7000 سے 3500 سال قبل تک ہے، اس طرح دھات کے بہتر اوزاروں کی موجودگی اور چاک کی ایجاد نے برتنوں کے معیار میں تبدیلی کی، اور اس کے واضح اشارے موجود ہیں کہ ان کے معیار میں بڑا اضافہ ہوا۔ ان ترقی یافتہ اوزاروں کے ذریعے دہلی میں تمدن کو فروغ دیا، جنہوں نے ان آلات، وسائل اور استعمال کی چیزیں ایجاد کیں جن کے ذریعے آرکیولوجسٹ اور مورخین اس قابل ہوئے کہ ان کو واضح طور پر پہچان سکیں اور اس کے جغرافیائی پھیلاؤ کا جائزہ لے سکیں۔ ماں قبل ہڑپا کے لوگوں نے جب تانبا دریافت کر لیا تو گویا اس عمل کو پنکھ لگ گئے۔ نتیجے کے طور پر انہوں نے تانبے کے استعمال سے مختلف قسم کے اوزار بنا لیے، جس سے ان کی بقا کے امکانات بڑھ گئے۔ اس کے ساتھ یہ بھی ہوا کہ انہوں نے اپنے مختلف وسائل کے ذریعے اپنے فطری وسائل جیسے پتھر، ہڈیاں، لکڑی وغیرہ کا بہتر استعمال کر کے اپنے متنوع تمدن میں ترقی دی۔ جس طرح وقت کے ساتھ پتھر کے اوزار بہتر بنے، اسی طرح برتن سازی میں بھی بہت ترقی ہوئی، جو ان کی ترقی کی علامتیں ہیں۔ جدید دریافتوں سے محققین کو دہلی کی تاریخ کے مزید گمشدہ کڑیاں ملانے میں مدد ملے گی کہ یہ شہر کس طرح جدید ہندوستان کی راجدھانی بنا۔ لگ بھگ 324 قبل مسیح سے لے کر 187 قبل مسیح تک بھارتی تاریخ میں پہلی بار سلطنت کی ترقی دیکھنے کو ملتی ہے، جسے موریہ سلطنت کہا جاتا تھا۔ اس کی سب سے بڑی خصوصیت یہ ہے کہ یہاں ہمیں نہ صرف سیاسی عمل پروان چڑھتا دیکھنے کو ملتا ہے، بلکہ ساتھ ہی انتظامی نظام کی ترقی اور ثقافتی ترقی اس سلطنت کو ایک اچھی صورت دیتے ہیں۔ 200 سے لے کر 300 عیسوی تک نہ صرف چھوٹی اور بڑی ریاستوں کی ترقی ہوئی، لیکن 300 عیسوی میں گپت سلطنت کی ترقی کے ساتھ ہی بھارت کی قدیم تاریخ میں ایک نئے باب کی شروعات ہمیں دیکھنے کو ملتی ہے۔ گپت حکمرانوں نے نہ صرف ایک بڑے علاقے پر اپنی حکومت کی، بلکہ اسی دور میں سماج میں نئے طبقوں کی ترقی دیکھنے کو ملتی ہے، اور مذہب کے میدان میں نئے فرقوں کی ترقی بھی اسی دور میں ہوئی تھی۔ 6 صدی کے ساتھ ہی قدیم بھارتی تاریخ ختم مانی جاتی ہے اور سابق قرون وسطی بھارت کی شروعات ہوتی ہے۔ چاک کی ایجاد کے بعد یہ زیادہ صاف ستھرے اور پیش کرنے کے قابل بننے لگے۔ یہ برتن غیر معمولی تخلیقات کی علامت بن گئے۔ ان میں جاذب نظر چمک تھی، ان کی شکل بہت واضح تھی۔ ان کی مختلف ساخت سے ٹیکنالوجی کے ارتقاء کا اندازہ ہوتا ہے، اور ان کے مختلف رنگوں سے انسان کی مختلف صلاحیتوں اور ترقی کا اندازہ ہوتا ہے۔ لوگوں کے پاس وقت کی بچت نے زیورات، مورتیوں، مہروں، کھلونوں اور دوسری زیبائشی چیزوں کا ارتقاء کیا، جن کے ذریعے جدید مورخین
उन कौमों के वसी दायरे कार को समझने के काबिल हो सके। इसके वाज़ेह सबूत मौजूद हैं कि उनके दरमियान बाहमी रिश्ते मजबूत हुए और अमन व इत्मीनान के साथ रहने लगे, जिससे उनको मुख्तलिफ मौक़े हासिल हुए और तरक्की के रास्ते निकले। बच्चों के लिए जो खिलौने ईजाद किए गए, उनसे अंदाजा होता है कि इन अक़वाम में बच्चों से मोहब्बत और शफ़क़त का मामला कितना ज़्यादा रहा होगा। भारी मिक़दार में ज़ेवरात की दरियाफ्त से और ज़ेवरात से लदी देवियों और बालों के सिंगार से अंदाज़ा होता है कि औरत हर ज़माने में ज़ेबो ज़ीनत की शौकीन रही है और पुरवकार अंदाज में जिंदगी गुजारती रही है, जैसा कि कदीम ज़माने में भी उसको खूबसूरत नजर आने का बेहद शौक था। इंसानी तहजीब के आगाज से ही ज़ेवरात औरत का बेहतरीन साथी रहे हैं, लेकिन उस अहद में औरतों की मुख्तलिफ मूर्तियों की दरियाफ्त से अंदाजा होता है कि खुद एतमादी और भरोसा भी पूरी तरह से इनमें मौजूद था। मोहनजोदाड़ो में एक देवी का धात का लंबा मुजस्समा और उससे चंद 100 किलोमीटर की दूरी पर मिट्टी का वैसा ही मुजस्समा मौजूद है। इससे ये भी अंदाजा किया जा सकता है कि शहरी रियासतें बहुत मुत्तहिद थीं, इसलिए इस किस्म के बहुत सारे मसनूआत और चीज़ें हड़प्पा के मकामात से भी मिलते हैं। मसलन हरियाणा के ज़िला फतेहाबाद के मुकाम भिराना में एक लड़की का मुनक्कश मुजस्समा है। ये सोचा जा सकता है कि मुआशरे में उनका मकाम बराबर था, और इससे ये भी अंदाजा होता है कि कदीम अक़वाम की बका और तहफ़्फ़ुज़ और ख़ानदान के इर्तिक़ा में इनके ताउन को तस्लीम किया जाता था। जदीद हजरी अहद के इनकलाब में एक महदूद मिक़दार में खाने की पैदाइश की तकनीकों से भी ज़्यादा कुछ था। बाद के 1000 सालों में शिकार के लिए यकजा रहने वाले छोटे और मुतहरिक ग्रुपों को उसने बदल दिया होगा, जो अब तक इंसानी तारीख़ में ज़्यादा अक़ामत गुज़ीन सोसाइटियों की शक्ल में थे और गाँव और कस्बों में रहा करते थे। अब उन्होंने अपने फितरी माहौल को खाने की ख़ास फसलों को उगाकर बदला, यानी आबपाशी और खाने को ज़ख़ीरा करने की तकनीकों से। इससे फाजिल मिक़दार में खाना बचता था। इन तरक्कियों ने ज़्यादा घनी आबादियों, ख़ास और मतनू मज़दूरी के अंदाज़, तिजारत करने वाली मईशतों, गैर मुंतकिल होने वाले आर्ट की तरक्की, फन और मयारी कल्चर, मरकजी इंतज़ामिया और सियासी जहतें, तरक्याती नज़रियात और मालूमात ने गैर शख्सी निज़ाम के लिए बुनियादें फराहम की। इसके बाद ऋग्वेदिक और माबाद वेदिक ज़माना आता है। इसका वक्त तकरीबन 2000 से लेकर 600 कब्ल मसीह तक का माना जाता है। इसे वैदिक ज़माना इसलिए भी कहा जाता है क्योंकि इसकी तारीख को पाने के लिए हम न सिर्फ वैदिक अदब का सहारा लेते हैं, बल्कि आसार कदीमा की खोजों की बुनियाद पर भी इसे बयान किया जाता है। इस ज़माने के आखिरी वक्त में यानी तकरीबन 6ठी सदी कब्ल मसीह में हमें 16 रियासतों की तरक्की देखने को मिलती है, जिन्हें महाजनपद भी कहा जाता है। महाजनपद की तरक्की के साथ साथ कदीम भारत के उस दौर में हम जैन और बौद्ध मजहब की तरक्की भी देखते हैं। जदीद हजरी अहद के तानेबाने मुकम्मल सूरत में मशरक़ी वस्ता के सुमेरी शहर, जो कि आज के इराक में वाक़ था, उसमें दिखाई देता है, जिसके ज़हूर से माक़बल तारीख़ के जदीद हजरी अहद का ख़ात्मा शुरू हो जाता है। पत्थर, पक्की ईंटों और हड्डियों से बनी जानवरों की तस्वीरों से ये अंदाज़ा करना मुश्किल नहीं कि इनके चारों तरफ बड़ी मिक़दार में जंगलाती ज़िंदगी मौजूद थी। इनके ज़रिए वो अपनी ग़िज़ाई ज़रूरतों को पूरा करते थे और इनकी हड्डियों से औज़ार बनाते थे।
बैल गाड़ी के खिलौनों की दरियाफ्त से इन अक़वाम के अंदर मवासलात के निज़ाम, पहिए की दरियाफ्त और उन कौमों की नक्ल व हमल का इशारा देती है। और इससे ये भी पता चलता है कि उन्होंने इजाफी ग़िज़ा की फराहमी के लिए किन जानवरों को पालतू बनाया था। शायद इस दौरान नाच वगैरह जैसी तफरीही चीज़ें भी ईजाद हो गई थी। इस अहद में इंसानी तहजीब दुनिया के कुछ खित्तों में इर्तिका की अगली उड़ान के लिए तैयार थी और तरक्की के परों पर वो सिटी स्टेट की तश्कील के लिए तैयार थे। शहरी रियासत इंसानी तहजीब का वो पुरशकोह अमल है जिसने सारे आलम को हैरत ज़दा कर दिया था। कैसे तामीर हुए महल, कैसे खिश्त हुए संग, आइए जानते हैं शहर दिल्ली के बदलते रंग। कैसे तामीर हुए महल, कैसे खिश्त हुए संग, आइए जानते हैं शहर दिल्ली के बदलते रंग। कुछ अपनी तारीखें और कुछ वजूद पर